अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली, कैसे हैं आप? मैं उम्मीद करती हूँ कि आप सब बिल्कुल खैरियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं बिल्कुल ठीक-ठाक हूँ। आज हम बात करेंगे टाइम मैनेजमेंट के बारे में। क्या आपको भी ऐसा लगता है कि दिन के 24 घंटे जो हैं वो आपके लिए काफ़ी नहीं हैं? जैसे ही सुबह आँख खुलती है ना, एक लंबी फ़हरिस्त कामों की हमारे सामने खड़ी हो जाती है। बच्चों को स्कूल भेजना है, नाश्ता बनाना है, अगर आप वर्किंग वुमन है तो ऑफिस जाना है और फिर शाम को घर आकर फिर वही रूटीन दोबारा। ऐसा लगता है ना कि जैसे सारा दिन कामों का बोझ बन गया हो और हमारा अपना वक़्त कहीं खो गया है। लेकिन सच तो ये है कि मसला वक़्त की कमी का नहीं है, बल्कि वक़्त को सही तरीके से ना सँभालने का है। आज की वीडियो ना इसी बारे में है कि एक वर्किंग वुमन थोड़ी-सी प्लानिंग, थोड़ी-सी डिसिप्लिन और चंद छोटी-छोटी आदतों से अपनी ज़िंदगी को कितना आसान बना सकती है। हम अक्सर सोचते हैं कि टाइम मैनेजमेंट इतना मुश्किल क्यों है? असल में गलती वक़्त की नहीं बल्कि हमारी हैबिट्स की होती है। सबसे बड़ी गलती ये है कि हम एक्स्ट्रा स्मार्ट बनने के चक्कर में ना एक लंबी टू डू लिस्ट बना लेते हैं। सुबह लिखते हैं कि आज 15 काम करने हैं, लेकिन शाम तक जो 8 काम भी ना उसमें से पूरे नहीं होते। फिर उसकी वजह से हमें होती है फ्रस्ट्रेशन, झंझलाहट और डिसअपॉइंटमेंट कि हम तो कुछ कर ही नहीं सकते, हम किसी काबिल ही नहीं हैं, इतने सारे काम करने थे बट लेकिन कोई कंप्लीट नहीं हुआ। इसका बेस्ट वे ये है कि जितना कर सकते हैं ना सिर्फ उतना ही लिखें। आहिस्ता आहिस्ता जब आपको लगे कि ये सब मैनेज हो रहा है, तब आप बाकी चीजें शामिल करते जाएं और शामिल करते जाएं अपनी कैपेसिटी के मुताबिक, अपनी एनर्जी के मुताबिक। टारगेट छोटा रखें मगर इसे पूरा ज़रूर करें। फिर इससे आपको हौसला मिलेगा, आपको नई जो है ना जोश आप में आएगा कि मैंने जो टारगेट अपना रखा था ना ये पूरा करना है, मैंने उसको अचीव कर लिया है। फिर आपको उससे मोटिवेशन मिलेगी और आप अपने टारगेट्स को बढ़ाते जाएंगे आहिस्ता-आहिस्ता। दूसरी बड़ी गलती है सोशल मीडिया। जब भी फ़ोन उठाया इंस्टाग्राम स्क्रॉलिंग शुरू और रील्स देखना शुरू और पता ही नहीं चलता कि 1 घंटा गुज़र गया। सोचें, अगर यही 1 घंटा आप अपनी सेहत, फैमिली या आप अपनी किसी हॉबी को दे देते तो कितना बेहतर होता। अपनी सेल्फ केयर को देते तो कितना अच्छा होता। इसका आसान सा हल है कि अपने लिए ना बाउंड्रीज सेट करें। फैसला करें कि क्या देखना है और कितना देखना है। फ़ोन आपको कंट्रोल ना करे, आप फ़ोन को कंट्रोल करें। लेकिन आजकल क्या होता है, फ़ोन हमें कंट्रोल कर रहा है। हम एक रील्स देखते हैं, देखते जाते हैं, आगे से आगे बढ़ते चले जाते हैं और हमें टाइम का पता ही नहीं चलता। तो फ़ोन हमें जहाँ चाहे ले जाता है, हम कहीं के कहीं पहुँच जाते हैं और सिर्फ़ 5 मिनट के लिए सिर्फ़ नोटिफ़िकेशन वगैरह चेक करने के लिए बैठते हैं कि अच्छा चलो नोटिफ़िकेशन देखता हूँ या व्हाट्सएप किसी का चेक करता हूँ। तो लेकिन घंटों कब गुज़र जाते हैं पता ही नहीं चलता। अगर आपको इतना ही इम्पोर्टेंट आपको लगता है कि किसी का मैसेज आया होगा, मुझे चेक करना चाहिए, तो जिसको ज़रूरी होगा, बहुत ज़रूरी है, वो आपको कॉल भी कर लेगा। तो इसलिए कोशिश करें कि फ़ोन आप हर वक़्त हाथ में ना रखें। इसको किसी ऐसी जगह रखें जहाँ आप काम करते हुए उसको उठाएँ ना। तीसरी गलती है सेल्फ केयर को नज़रअंदाज करना। हम हमेशा सोचते हैं कि पहले सब काम खत्म कर लें, फिर अपने लिए वक़्त निकालेंगे और ऐसा कभी होता नहीं है। हकीकत ये है कि अगर आप ज़हनी तौर पर परेशान और जज़्बाती तौर पर कमज़ोर हैं ना, तो कोई प्लानिंग काम नहीं आएगी। रोज़ सिर्फ़ आधा घंटा अपने लिए ज़रूर निकालें। एक्सरसाइज़ करें, वॉक करें, मेडिटेशन करें, डायरी लिखना या बस खिड़की के पास बैठकर चाय पीना। आराम से, सुकून से चाय पिएँ। याद रखें, मसरूफ़ रहना अच्छा है, मगर प्रोडक्टिव रहना ज़्यादा ज़रूरी है। आप ज़रा प्रैक्टिकल कैलकुलेशन करते हैं। 24 घंटों में से ना 8 घंटे काम पर और 2 घंटे सफ़र में चले गए, यानी कि 14 घंटे बचे हमारे पास। अगर आप वर्किंग फीमेल है ना, तो यानी कि 24 घंटों में से 8 घंटे तो आप वहाँ काम पर लगा आए हैं और 2 घंटे जो है वो आने जाने के सफ़र में लग गए आपके। और अब बाकी कितने बचे आपके पास? 14 घंटे। अगर उसमें से 7 घंटे की नींद निकाल देना तो सिर्फ 6 घंटे रह जाते हैं आपके पास। ये 7 घंटे अगर आप स्मार्टली तकसीम करें ना तो जिंदगी बदल सकते हैं।
अगर आप सुबह सिर्फ 5 बजे उठते हैं और 8 बजे तक घर से निकलना है आपने ऑफिस के लिए, तो आपके पास 3 घंटे हैं। पहले 1.5 घंटे में आप अपनी सेल्फ केयर रखें, वॉक करें, एक्सरसाइज करें, तैयार होना है, नाश्ता बनाना है, ये सब चीजें उस पहले 1.5 घंटे में रखें। नमाज अदा करें, अपनी कुरान पाक की तिलावत करें, यानी कि पहला 1.5 घंटा ना आपका ये होना चाहिए। बाकी 1.5 घंटे में नाश्ता तैयार करना है, लंच तैयार करना है, अगर आपने कपड़े मशीन में डाले हैं तो आपने वो उनको फैलाना है, और छोटे मोटे काम खत्म कर लें, चीजों को समेट लें उस 1.5 घंटे में। और अगर घर में कोई हेल्पर नहीं है तो फैमिली के साथ अपने कामों को तकसीम करें। छोटे छोटे बच्चे हैं जो आपके, उनको भी छोटी छोटी सी जिम्मेदारियां दें, जैसे पानी की बोतल भर देना या अपने बैग ही पैक कर लेना। और याद रखें, घर चलाना जो है ना, वो सिर्फ आपकी जिम्मेदारी नहीं है बल्कि पूरे घर की जिम्मेदारी है। शाम को जब आप 6 बजे घर आए, 1 कप चाय और फैमिली से थोड़ी सी गपशप आपको फ्रेश कर देगी। लेकिन हम क्या करते हैं, हमारे जो रास्ते में ना, घर ऑफिस से घर आने के रास्ते में हमारे जहन में इतना कुछ चल रहा होता है, घर में ये करना है, ये काम करने हैं, और आते ही हम उस कामों में जुट जाते हैं। नहीं, शाम को आते हुए पहले अपने जहन को फ्रेश करें। 6 बजे जब आप घर आए ना, चाय का कप लें और फैमिली से थोड़ी सी गपशप करें, उनसे कोई अपग्रेशन लें, जो भी आपके घर में हुआ है, बातें करें थोड़ी सी उनसे, उनका डे का डिस्कस करें, कैसा गुजरा दिन, उन बच्चों ने स्कूल में क्या किया। फिर डिनर की तैयारी करें, बच्चों की पढ़ाई और अगले दिन की तैयारी करें। रोज कपड़े जो है ना वॉशिंग मशीन में डालें और सोने से पहले फोल्ड कर लें। और हाँ, फोन के लिए 1 घंटा रख सकते हैं आप, मगर लिमिट के साथ। और वीकडेज में जो है ना, आपका वर्क का प्रेशर इतना ज्यादा होता है कि वक्त जो है ना इधर उधर जाया हो जाता है। ऐसे हालात में, ऐसी सिचुएशन में आपको वीकेंड का सही इस्तेमाल करना बहुत जरूरी है। सोचें जरा, सुबह जल्दी जल्दी नाश्ता बनाना, बच्चों को तैयार करना, खुद ऑफिस के लिए निकलना, ऐसे में ना अगर कबर्ड खोलते ही ये सोचने लगेंगी कि आज क्या पहनूं, तो स्ट्रेस और ज्यादा बढ़ जाता है, टेंशन होने लगती है। और अगर आप वीकेंड पर बैठकर पूरे हफ्ते के 5 या 6 ऑफिस के कपड़े पहले ही तय करके इस्त्री करके रख दें, तो फिर हर सुबह आपका ये जो छोटी सी टेंशन है ये खत्म हो जाएगी, फ्रस्ट्रेशन खत्म हो जाएगी, आप रिलैक्स फील करेंगी कि मेरा ये काम तो हुआ हुआ है, मुझे पता है मैंने क्या पहनना है और वो तैयार है। और सुबह जब कबर्ड में साफ और इस्त्री शुदा कपड़े देखेंगे ना, तो फिर आपका मूड भी हल्का और पॉजिटिव होगा। इससे क्या होगा कि ना सिर्फ आपका वक्त बचेगा, बल्कि आप ऑफिस में भी कॉन्फिडेंट और ग्रेसफुल लगेंगी। सोचिए जरा, फ्रिज में एक्सपायर्ड मिल्क के पैकेट पड़े हैं, एक डिब्बे में बची हुई सब्जी है, कभी बच्चों की छोड़ी हुई चॉकलेट्स हैं। वीकेंड पर थोड़ा सा वक्त निकाल कर ना फ्रिज को गौर से देखें। जो पुरानी या खराब चीज है उसे फौरन निकाल दें। अगर शेल्फ पर दाग हैं तो कपड़े से साफ करें। अगर फ्रिज साफ हो जाए तो ताजा सब्जियां, फल, दूध, दही वगैरह मार्केट से लाकर फिल कर लें। जब आप पीर को किचन में खाना बनाने बैठेंगी ना, तो सब कुछ साफ सुथरा सामने होगा, क्योंकि वीकेंड में आपने जो छोटे छोटे जरूरी काम है ना वो आपने निपटा लिए होंगे। बार बार दुकान जाने की परेशानी नहीं होगी और सेहतमंद ऑप्शंस हमेशा मौजूद रहेंगी आपकी फ्रिज में, आपके किचन में। एक साफ और भरा हुआ फ्रिज खोलने पर दिल को अलग सुकून मिलता है। देखिए, रोजाना सफाई तो सब करते हैं, मगर असल गर्दो गुबार वहां रहती है जहां हमारी नजर रोज नहीं जाती, जैसे बेड या सोफे के नीचे, किचन, शेल्फ, खिड़की के कोने, फैंस, बाथरूम टाइल्स और स्टोर रूम। वीकेंड पर वक्त निकालें और इन जगहों की डीप क्लीनिंग करें। एक वक्त में एक कमरा ही शुरू करें ताकि आप आसानी से कर भी पाएं और आपका टास्क जो है वो कंप्लीट भी हो जाए। फैंस और खिड़की साफ करने के बाद ना फर्नीचर को हटाकर नीचे से भी साफ करें। किचन शेल्फ से पुराने पैकेट और एक्सपायर्ड आइटम्स निकालें और कपड़े से अच्छी तरह साफ करें। इस तरह क्या होगा कि घर ना सिर्फ साफ लगेगा बल्कि हेल्दी भी होगा। जब कोने कोने से घर चमकेगा तो अंदर से भी आपको सुकून मिलेगा और अगले पूरे हफ्ते के लिए आपको घर मैनेज करना बहुत आसान हो जाएगा। वर्किंग वुमेन के लिए मील प्लानिंग वाकई लाइफ सेवर है। जब आप सुबह जल्दी ऑफिस जाना हो ना और घर के काम भी मुकम्मल करने हो, तो रोज सोचना कि आज क्या पकाएं सबसे बड़ा हेडेक बन जाता है।
لیکن اگر آپ ویکنڈ پر بیٹھ کر پورے ہفتے کا میل پلان بنا لیں تو یہ روز کا مسئلہ جو ہے نا تقریباً ختم ہو جائے گا. آپ کا جو ٹینشن ہے نا وہ ختم ہو جائے گی، کیونکہ اتنا ٹائم ہمیں کھانا بنانے میں نہیں لگتا جتنا ہمیں سوچنے میں لگتا ہے کہ آج بنائیں کیا. فرض کریں آپ آرام سے ہفتے یا اتوار کو ڈائری میں لکھ لیں کہ پیر کو ناشتہ کیا ہوگا، لنچ اور ڈنر میں کیا بنے گا. پھر اس سے کیا ہوگا، اس حساب سے سبزیوں کی بھی لسٹ تیار کر لیں. اور اگر آپ بچوں کو بھی اس میل پلان میں شامل کریں گے نا، ان سے پوچھیں گے کہ کس دن وہ کیا کھانا چاہتے ہیں، تو بچے بھی خوش ہوں گے اور آپ کو شکایت بھی نہیں ہوگی کسی کی طرف سے زیادہ. آپ نے تقریباً ہر یوٹیوب ویڈیو میں سنا ہوگا کہ لوگ کہتے ہیں میل پریپ کریں، گریوی بنا کر رکھیں، آدھی سبزیاں کاٹ کر رکھیں، آٹا گوندھ کر فریج میں رکھیں. بٹ اگر میں آپ کو سچ بتاؤں نا تو مجھے اس چیز سے نا مجھے یہ چیز زیادہ پسند نہیں ہے. بس بہت زیادہ کروں تو میں صرف ادرک لہسن کا پیسٹ بنا کر رکھ لیتی ہوں. باقی زیادہ کوشش کرتی ہوں کہ جب آپ نے چیزیں ارینج کر کے فریج میں رکھی ہوتی ہیں نا، ٹماٹر، سبز مرچیں واش کرنے کے بعد، ڈرائی کرنے کے بعد فریج میں رکھی ہوتی ہیں، تو آپ ساری چیزیں نکال کر ایک دفعہ جب رکھ لیتے ہیں نا شیلف میں جا کے کہ میں نے اس میں ٹماٹر، یہ سبز مرچیں ڈالنی ہے، یہ ادرک لہسن کا پیسٹ بنا ہوا ہے وہ ڈالنا ہے، اور پیاز، سب کچھ ایک دفعہ نکال کے لے جائیں شیلف پہ، اور بہت ہی آسان ہو جاتا ہے کھانا بنانا. مجھے تو ایسا لگتا ہے کہ جیسے جب ہم یہ بنا کر رکھتے ہیں نا ہاف کوک سبزیاں، یا کٹنگ کر کے رکھتے ہیں، یا گریوی بنا کر رکھتے ہیں، تو اس میں وہ غذائیت نہیں رہتی. اور اس کی جو یہ قدرت کا قانون ہے نا کہ ہر آرگینک چیز جو ہے آہستہ آہستہ گلنے سڑنے لگتی ہے، اور پھر وہ ہماری صحت، توانائی، موڈ، سب کچھ ہماری ڈائٹ پر تو ڈیپینڈ کرتا ہے. تو اسی لیے بہترین یہی ہے کہ تازہ کھانا کھائیں. اب آپ کہیں گے کہ ٹھیک ہے لیکن وقت کی کمی کا کیا کریں، تو اس کا بھی بہت آسان سا حل ہے کہ آپ ساری سبزیاں، جیسے میں نے پہلے بتایا کہ جو چیز بنانی ہے اس کو سب چیزیں ایک دفعہ اکٹھی کر کے رکھ لیں، نکال لیں فریج میں سے. بار بار جب بھاگیں گی نا فریج کی طرف کہ اب یہ چاہیے، یہ لے کر آنا ہے، یہ کرنا ہے، پھر دوبارہ رکھنے جائیں گی تو اس سے ٹائم بھی ویسٹ ہوتا ہے، اور لگتا بھی ہے کہ پتہ نہیں کتنا ٹائم لگ گیا کھانا بنانے میں. ساری چیزیں جب آپ ایک دفعہ نکال کر لے آئیں گی، اور پھر 10 منٹ تقریباً لگتے ہیں آپ کو سب بنانے میں. کئی سبزیاں ہوتی ہیں جو آپ کو زیادہ ٹائم لگتا ہے بنانے میں، ورنہ تو جلدی بن ہی جاتی ہیں. لیکن اگر گھر میں اور افراد ہیں جیسے والدہ ہیں، وہ آپ کی ہیلپ کر دیتی ہیں سبزیاں بنانے میں، تو بہت ہی اچھی بات ہے. گھر کے دوسرے افراد سے بھی ہیلپ لیا کریں، یہ صرف آپ کی ذمہ داری نہیں ہے گھر کو سنبھالنا. اور سادہ سبزیاں پکائیں، نہ زیادہ تیل، نہ زیادہ مسالہ، اور سادہ مسالے ڈالیں، اور بہترین کھانا بنائیں جو کہ ذائقہ دار بھی ہو اور توانائی بخش بھی ہوتا ہے. مطلب یہ کہ کھانے کو بلا وجہ کمپلیکیٹ نہ کریں، اسے سادہ اور تازہ رکھیں. اور اگر ورائٹی چاہیے تو یوٹیوب پر بے شمار آسان سی ریسیپیز ہیں جنہیں زیادہ تیاری کی ضرورت بھی نہیں ہوتی. آپ انہیں دیکھیں جا کر اور اس طرح سے آپ بنائیں. اسی لیے تازہ کھائیں اور صحت مند رہیں. اور سب سے ضروری بات یہ ہے کہ کھانے کو سٹریس فری رکھیں. اکثر ہم سمجھتے ہیں کہ ٹائم مینجمنٹ جو ہے نا صرف کام تیزی سے کرنے کا نام ہے، لیکن اگر دیکھا جائے حقیقت یہ ہے کہ اگر ہماری صحت ہی اچھی نہ ہو تو ہم پروڈکٹیو رہ ہی نہیں سکتے، ہم کوئی بھی کام ڈھنگ سے کر ہی نہیں سکتے. پھر لیزینس آلریڈی ہماری صحت نہ اچھی نہ ہونے کی وجہ سے ہماری طبیعت میں آ جاتی ہے، پھر ہم کام کرنا چاہیں بھی تو ہم نہیں کر پاتے. تو اس کے لیے سب سے پہلے اپنی نیند پوری کریں. رات کو موبائل سکرولنگ سے بچیں اور کم از کم 7 گھنٹے کی نیند لیں. کھانے پینے پر بھی دھیان دیں، تیل والے اور جنک فوڈ کے بجائے گھر کا صحت مند کھانا کھائیں. چاہے آپ ورکنگ وومن ہیں یا ہاؤس وائف، روزانہ تھوڑی ایکسرسائز ضرور کریں، واک کریں. یہ آپ کی انرجی کو دن بھر جو ہے نا زندہ رکھتا ہے، آپ کو ایکٹیو رکھتا ہے. جب آپ کے جسم اور دماغ فٹ ہوں گے نا تو آپ تیزی سے اور سمجھداری کے ساتھ کام بھی کر سکیں گی. تھکن اور چڑچڑاپن دور ہوگا اور دن بھر آپ ایکٹیو فیل کریں گی. چھوٹے چھوٹے بریک لیں. اگر آپ پورا دن مسلسل مشین کی طرح کام کرتی رہیں گی نا تو آہستہ آہستہ کیا ہوگا، آپ کی سپیڈ اور پروڈکٹیوٹی دونوں کم ہو جائیں گی.
تو اس لیے ہر 2-3 گھنٹے بعد صرف 5 منٹ کا بریک لیں. چاہیں تو کھڑکی کے پاس کھڑے ہو کر یا باہر دیکھ کر لیں، کھڑکی میں کھڑے ہو کر باہر دیکھ لیں، یا تھوڑا سا اسٹریچ کر لیں، یا بس چائے اور پانی کے ساتھ ریلیکس کریں خود کو. یہ چھوٹے چھوٹے بریک نا آپ کے دماغ کو ریفریش کر دیں گے اور آپ اگلا کام زیادہ جلدی اور توجہ کے ساتھ کر سکیں گی. ٹائم مینجمنٹ صرف کام تیزی سے کرنے کا نام نہیں ہے. اگر آپ کی صحت اچھی نہ ہو تو پروڈکٹیوٹی تو بالکل بھی ممکن نہیں ہے. روز کم از کم 7 گھنٹے کی نیند ضرور لیں. رات کو موبائل سکرولنگ سے بچیں، دن میں ہلکی پھلکی ایکسرسائز کریں. ہر 2-3 گھنٹے بعد 5 منٹ کا بریک لیں، تھوڑا اسٹریچ کریں یا باہر دیکھیں. یہ چھوٹی چھوٹی رکنے کی جو عادتیں ہیں نا آپ کے دماغ کو تازہ رکھیں گی اور جو اگلا کام ہے آپ زیادہ جلدی اور ایکٹیولی کر پائیں گی. تو فرینڈس، وقت جو ہے ہمیشہ بھاگتا رہے گا. اسے روکنا تو ہمارے بس میں نہیں ہے، ہم اسے روک نہیں سکتے، لیکن جو ہمارے ہاتھ میں ہے وہ اس کا صحیح استعمال ہے. تو اسے صحیح جگہ لگانا ہمارے ہاتھ میں ہے کہ ہم اسے کیسے استعمال کرتے ہیں، اسے کیسے فائدہ اٹھاتے ہیں. دنیا میں اگر کوئی سب سے زیادہ چیز قیمتی ہے نا تو وہ وقت ہے، پیسے سے بھی زیادہ قیمتی. اگر آپ کا پیسہ کہیں کھو گیا ہے، آپ نے انویسٹ کیا ہے اور وہ ڈوب گیا ہے تو آپ پیسہ دوبارہ کما سکتے ہیں، لیکن اگر آپ نے اپنے وقت کو کھو دیا ہے، وقت کو صحیح طریقے سے استعمال نہیں کیا تو آپ گزرا ہوا وقت دوبارہ کبھی نہیں لا سکتے. تو آج ہی سے اپنا دن پلان کریں، صبح اور شام کے روٹین بنائیں، ویکینڈز کو پروڈکٹیو استعمال کریں اور سب سے اہم بات اپنی صحت اور خوشی کو سب سے اوپر رکھیں. یاد رکھیں اگر آپ وقت کو مینج نہیں کریں گی نا تو وقت آپ کو مینج کر لے گا. اگر یہ ویڈیو آپ کے لیے ہیلپ فل ہو، آپ نے کوئی نئی بات سیکھی ہو، آپ کو کوئی بات اچھی لگی ہو تو کمنٹس میں ضرور بتائیے گا اور اپنے فرینڈس کے ساتھ بھی شیئر ضرور کیجیے گا. اور اگر آپ میرے چینل پر نیو ہیں تو سبسکرائب ضرور کیجیے گا. ملتے ہیں نیکسٹ ولاگ میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سا خیال رکھیے گا. خوش رہیں، خوشیاں بانٹیں، دوسروں کی زندگی میں آسانیاں پیدا کریں. اللہ تعالیٰ آپ کی زندگی میں آسانیاں پیدا کرے گا انشاءاللہ تعالیٰ. اللہ حافظ.